हुकूमत पीटीआई के खौफ में वो फैसले करने जा रही है जो अयूब दौर में नहीं हुए, ज़िया दौर में नहीं हुए। एहतजाज में हिस्सा लेंगे, उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएंगे, तालीमी असनाद तक मनसूख कर दी जाएंगी। आवाम के बुनियादी हकूक उनसे छीन रहे हैं। ड्यूटी लग गई है मीडिया चैनल्स की। पैकेज में लिखा कि खान करेगा जेल में आराम, बुशरा बीबी करेगी काम। बुशरा बीबी ने बंदे घेरने का ऑर्डर किया है। नई तरह की कैंपेन शुरू कर देंगे कि जी इमरान खान झुक गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अहमद। हुकूमत पीटीआई के खौफ में वो फैसले करने जा रही है जो आज तक पाकिस्तानी तारीख में नहीं हुए, अयूब दौर में नहीं हुए, ज़िया दौर में नहीं हुए ऐसे फैसले, और ना ही मुशर्रफ दौर में हुए। ये पहले जब मैंने पढ़ी तो मुझे लगा ये एक फेक न्यूज़ है, लेकिन उसके बाद मैंने नुमाए वक्त और आज न्यूज़ की वेबसाइट्स पे देखा तो ये खबर पब्लिश हुई थी। खबर क्या है? खबर ये है कि जो लोग 24 नवंबर के एहतजाज में हिस्सा लेंगे, उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएंगे, पासपोर्ट ब्लॉक किए जाएंगे, सिम्स बंद की जाएंगी, तालीमी असनाद तक मनसूख कर दी जाएंगी। अब ये इतना सख्त फैसला, अब अवाम के बुनियादी हकूक उनसे छीन रहे हैं। कौन ऐसे मशवरे देता है आपको जिससे आप अवाम को आए रोज अपने खिलाफ करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं? इससे क्या होगा? आपने तालीमी इसनाद किसकी मनसूख होंगी? आम नौजवानों की, स्टूडेंट्स की। तो जो 60% इस मुल्क के नौजवान हैं, वो आपका खिलाफ कैसे रिएक्ट करेंगे? क्या उनके दिल में फीलिंग होगी आपके खिलाफ? आप सिर्फ पीटीआई को दबाने के लिए, उनके एक एहतजाज की कॉल को दबाने के लिए चीज़ों को इस सतह पे ले जा रहे हैं कि जहाँ से वापसी मुमकिन नहीं है, जहाँ सिर्फ तबाही है आपकी हुकूमत की। क्यों इन हुकूमत को कोई समझाने वाला नहीं है इन लोगों को कि ये इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करके किसी का नुकसान नहीं कर रहे, सिर्फ अपना नुकसान कर रहे हैं। एक तो ये खबर थी जिसके खिलाफ ना सिर्फ आवाज़ उठानी चाहिए, इसकी मजम्मत करनी चाहिए, बल्कि हुकूमत के खुद जो समझदार लोग हैं, उनको अक्ल का मुज़ाहरा करते हुए ये फैसला फौरी तौर पे वापस लेना चाहिए। और मुझे लगता है कि जब प्रेशर बढ़ता है तो हुकूमत उससे यू टर्न ज़रूर लेती है। तो इस बार ये भी शायद कुछ देर बाद इस खबर की तरदीद आ जाए, लेकिन इस खबर का शाया होना, लोगों में खौफ की फ़िज़ा कायम करना, ये इंतहाई ख़तरनाक है और मायूस कुन है। एक तो ये है। अब 24 नवंबर में जो एहतजाज है उस हवाले से बहुत अहम बातें करनी है। आज इमरान खान साहब का एक बड़ा बयान है आया एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करने के हवाले से, और इसके अलावा एक ड्यूटी लग गई है मीडिया चैनल्स की और कुछ सहाफ़ियों की, जिन्होंने ये साबित करना है कि पीटीआई ये जो एहतजाज करने जा रही है नाकाम होगा। उन्होंने मायूसी फैलानी है और इसके अलावा उन्होंने हर तरह का हथकंडा इस्तेमाल करना है कि किसी तरह ये इस एहतजाज को रोकें। जिसका एक टूल है कि बुशरा बीबी, आपको पता है कि मैं उनके हवाले से थोड़ी तनकीद भी करता रहा हूँ। लेकिन जो ये किया गया है कि उनकी ऑडियो को लीक किया गया, ये किस हद तक गैर अखलाकी। अच्छा, अब ये एक गैर अखलाकी चीज़ है और बहुत से मीडिया चैनल्स ने अजीबो-गरीब इसकी हेडलाइंस बनाई और उस हेडलाइंस को शाया किया और बदनाम करने की कोशिश की पीटीआई और बुशरा बीबी को। देखें, आपका उन पे तनकीद करने का हक है, लेकिन तस्दीक करने का हक। एक बहुत बड़ा चैनल जो अपने आप को नंबर 1 चैनल करार देता है, जियो न्यूज़, उसपे मैंने एक पैकेज सुना। मुझे बड़ा अफ़सोस हुआ, मुझे नहीं पता कि उनकी एडिटोरियल पॉलिसी कहाँ गई, जो ऐसी बाज़ारी किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की गई। मैं आपको वो अल्फ़ाज़ सुनाता हूँ जो उनके एक पैकेज में इस्तेमाल किए गए, और वो पैकेज अभी भी यूट्यूब पे होगा। मसलन उस पैकेज में लिखा कि खान करेगा जेल में आराम, बुशरा बीबी करेगी काम। बुशरा बीबी ने बंदे घेरने का ऑर्डर किया है। उसके अलावा उन्होंने लिखा कि जी कारकुनों को सांप सूंघ गया। इस तरह की बहुत सारे अल्फ़ाज़ हैं, लाइन्स हैं। देखें, ये जो अल्फ़ाज़ है कोई सियासी कायद बल्कि उसको भी ज़ेब नहीं देते, लेकिन अगर करे तो वो तौजीह पेश कर सकता है कि जी वो सियासी मुखालिफ है, इसलिए वो इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन एक मीडिया चैनल की जानिब से ऐसे अल्फ़ाज़ का इस्तेमाल करना इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना है और जो सहाफ़ती इक़दार है उसके ख़िलाफ़ है। तो मेरी राय में ये जो मीडिया चैनल्स हैं या कुछ सहाफ़ी हैं, उनको इस हद तक नहीं जाना चाहिए। ये नौकरियाँ निभाने में मैं समझता हूँ कि उनकी मजबूरी है, नौकरियाँ करनी है उन्होंने। लेकिन इस हद तक नहीं जाना चाहिए कि जो सहाफ़ती इक़दार है, मुआशरती इक़दार है, वो ख़राब हो। अब अगली जो खबर है वो जो सबसे आम खबर है कि इमरान खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का ग्रीन सिग्नल दे दिया है। ये इसकी तस्दीक किया है लीमा खान साहिबा ने, और इसके साथ ही शकूक व शुबहात थे अली अमीन गंडापुर के हवाले से, बैरिस्टर गौहर के हवाले से, वो मेरा ख़्याल है पार्टी में दूर हो गए होंगे। हालाँकि ये कभी-कभी मुझे अजीब लगता है कि कैसे एहतजाज से कुछ दिन पहले इन लोगों को डेढ़-डेढ़ घंटे की जो है मौका मिल जाता है इमरान खान साहब से बात करने का और उन्हें समझाने का और उनसे कुछ चीज़ें मनवाने का। ये एक अलग स्टोरी है, लेकिन इसके बावजूद भी इसे मुस्बत अंदाज़ में देखना चाहिए, क्योंकि मेरी राय में
یہ ڈیل کے علاوہ بھی کچھ ایسے مذاکرات ہو سکتے ہیں، بات چیت ہو سکتی ہے کہ آپ اصولوں پہ سمجھوتا کیے بغیر آپ کوئی درمیانی راستہ نکال سکتے ہیں۔ یہ تو درست ہے کہ اگر عمران خان ڈیل کریں گے، اور مجھے لگتا نہیں ایسا کریں گے، کیونکہ اگر کریں گے تو ان کی سیاست پہ ایک بڑا دھبا لگے گا۔ تو اس ڈیل والے ورڈ کو اگر الگ رکھتے اور اپنے لیے فائدے حاصل نہیں کرتے اور ملک کے لیے کچھ ایسی چیزیں منوا لیتے ہیں جس کے ذریعے عوام کا، جمہوریت کا فائدہ ہوتا ہے، تو میری رائے میں ایک بڑا اچھا مثبت قدم ہے۔ لیکن اس میں یہ بات ضرور دیکھیے گا کہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ میڈیا چینلز کی اور کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، تو وہ اس کے حوالے سے اب نئی طرح کی کیمپین شروع کر دیں گے کہ جی عمران خان جھک گیا ہے، وہ عمران خان نے کمپرومائز کر لیا ہے، سمجھوتا کر لیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہوگی کہ انہوں نے 24 نومبر کے احتجاج کو کسی نہ کسی طریقے سے روکنا ہے، اور اس کو روکنے کے لیے وہ کسی بھی حد تک جائیں گے، لوگوں میں کنفیوژن پیدا کریں گے۔ اب یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو دیکھنا ہے کہ وہ اس طرح سے ان چیزوں کو، یا بیک ڈور چینلز کے جو رابطے ہوتے ہیں ان کو اس طرح سے ایڈورٹائز نہ کرے جس کے ذریعے یہ تاثر آئے کہ یہ کوئی بڑی ڈیل ہونے جا رہی ہے اور بڑا کوئی عمران خان نے سمجھوتا کر لیا ہے۔ اگر سمجھوتا کریں وہ الگ بات ہے، اس پہ آپ تنقید کر سکتے ہیں، لیکن جب تک ایسا نہیں ہوتا اور صرف اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی کوئی درمیانی راستہ نکل آئے اور ایسا طریقہ نکلا ہے جس سے پارٹی بھی بچے، ملک کا بھی نقصان نہ ہو، اور عمران خان صاحب کے لیے بھی فضا سازگار ہو جائے اور وہ کسی طرح جیل سے نکل کر وہ اپنی جو ہے سیاست کر سکیں، اور ایک مثبت جو ملک میں سیاست ہے اس کا آغاز ہو، جس میں اپوزیشن، ایک اسٹرانگ اپوزیشن عمران خان کی صورت میں ہو، اور گورنمنٹ بھی گورنمنٹ کرے، اس کے بعد الیکشنز ہوں، اور الیکشنز کے بعد حکومت جس کی بھی آئے انہیں شفاف طریقے سے ہینڈ اوور کی جائے، تاکہ یہ روز روز کا جو تماشا ہے نا کہ آج اس نے اس کو گرا دیا فوج کی مدد سے، آج اس نے کس دوسرے کو گرا دیا فوج کی مدد سے، تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے اور جمہوری روایات کو مضبوط ہونا چاہیے، تاکہ یہ جو ہمارا روز روز کا تماشا ہے ایک دوسرے کو گرانے کا، یہ ختم ہو۔ تو اس کو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہے، اور خدا نہ خواستہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مجھے امید نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کوئی ایسی ڈیل کریں گے، اگر عمران خان صاحب نے جمہوری روایات کو مضبوط کرنے کے لیے عوام کے علاوہ اپنی کسی ذاتی مقاصد کے لیے ڈیل کر لی، جو مجھے لگتا نہیں ہے ایسا ہوگا، اور میری دعا ہے کہ ایسا نہ ہو، اگر ایسا کر لیا تو پھر ان کی سیاست پہ ایک دھبا آئے گا۔ تو یہ تو دوسری خبر تھی۔ اس کے علاوہ ایک خبر وی پی این کے حوالے سے جاری ہے، بہت سارے آئی ٹی والے لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، کیونکہ اس کا جو نقصان ہے وہ $40 کروڑ کا ہے، یعنی کہ جب ایک ایک ڈالر کے لیے ہم $1,00,000 کے لیے منتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ قرضہ دے دو ہمیں، کبھی کسی نجی بینک سے، کبھی کسی نجی بینک سے، پھر آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں کہ وہ ان سے قرضہ لینے کے لیے، تو اگر ہمارے نوجوان جن کا بیسک روزگار، ان کی زندگی جڑی ہوئی ہے، وہ حکومت سے نہیں مانگتے کہ ہمیں روزگار دے دیں، ان کو آپ اس طرح کے ان کے راستے میں ہرڈلز کھڑی کریں گے تو یہ بہت نقصان دہ ہوگا، کیونکہ ایک اسپیسیفک سوچ ہے نا، تو میں بتا دوں وی پی این صرف اس لیے نہیں ہے کہ آپ نے اسے کچھ اسپیسیفک قسم کے کام کرنے ہیں یا ٹویٹر یوز کر کے ٹویٹس کرنی ہے، اس کو بینکنگ سیکٹر میں اس کا بہت زیادہ کام ہے، فری لانسرز کے لیے بہت زیادہ کام ہے، جو امیزون یا اس طرح کے ڈفرینٹ کاروباروں سے منسلک ہے ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ کام ہے۔ تو حکومت کو سارے ایسے اقدامات نہیں کرنے چاہیے، جیسے احتجاج کے لیے انہوں نے کہا کہ جی ہم بند کر دیں گے شناختی کارڈ، سمز بند کر دیں گے، اور جو اسناد ہیں وہ منسوخ کر دیں گے، پھر وی پی این کی طرف آ گئی اور وی پی این بند کرنا شروع کر دیں گے، تو یہ اس کو ایک انتہائی غلط انداز میں دیکھا جائے گا، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ حکومت کے خلاف منفی جذبات پیدا ہوں گے۔ تو حکومت کو اپنے فیصلوں پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، اگر بہت زیادہ ضروری ہے ویب ٹریفک کو مینیج کرنا، تو کوئی ایسا راستہ نکالنا چاہیے جس کے ذریعے عوام، جو عام گھروں میں بیٹھے ہوئے فری لانسرز ہیں، ان کے جو کاروبار ہے یا ان کے جو کام ہے ان پہ اثر نہ آئے، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ غیر قانونی وی پی اینس ہیں اور ان کا خطرہ ہے عوام کو یا نیشنل سیکورٹی کو، تو پھر اس کے لیے آپ کم از کم آلٹرنیٹیو، وہ سستا آلٹرنیٹیو تو دیں نا ان لوگوں کو جو یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ کچھ خبریں تھیں جن کے بارے میں آپ سے ڈسکس کرنا تھا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔